बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको एक बहुत प्यारी बकरी की कहानी सुनाऊंगी जिसके 7 बच्चे थे। वो सब जंगल में रहते थे। बकरी रोज़ाना उनको अपने साथ लेकर जाती। जंगल में वो जाकर घास खाते, फल सब्जियां खाते। जंगल में ही एक नदी बनी हुई थी, वहाँ पे वो नहा लेते और शाम को घर वापस आ जाते। घर आकर सो जाते और सुबह होते ही वो दोबारा चले जाते। उनकी ज़िंदगी हंसी खुशी गुजर रही थी। बकरी अपने बच्चों से बहुत प्यार करती थी। एक दिन उसे पता चला कि जंगल में एक भेड़िया आ चुका है जो कि छोटे छोटे मासूम जानवरों को खा जाता है। बकरी ने जब ये सुना तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई और उसने अकेले जंगल जाना और वहाँ से खुराक लाना शुरू कर दी। वो बच्चों को घर छोड़ के चली जाती। एक दिन उसने अपने सब बच्चों को इकट्ठा किया, अपने पास बुलाया और कहा कि प्यारे बच्चों, जब तक मैं घर से बाहर रहूं इस बात का ख्याल रखना कि भेड़िया तुम्हारे करीब ना आने पाए। दरवाज़ा बंद करके रखना। अगर भेड़िया अंदर आ गया तो वो तुम सबको खा जाएगा। वो तुम्हें भेस बदल कर धोखा दे सकता है, मगर तुम इसकी खुरदरी आवाज़ और काले पैरों से पहचान लेना। बच्चों ने जवाब दिया, प्यारी माँ, आप फिक्र ना करें, हम अपनी बहुत अच्छी तरह से हिफाजत करेंगे। बकरी अपने बच्चों को छोड़कर जंगल चली गई। उसकी ये बातें भेड़िया सुन रहा था और अभी इतनी ज़्यादा देर नहीं गुजरी थी कि दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ सुनाई दी। प्यारे बच्चों, दरवाज़ा खोलो, मैं तुम्हारी माँ हूँ। तुम सबके लिए अच्छी अच्छी खाने की चीज़ें लाई हूँ। वो चीख कर बोले, हम दरवाज़ा नहीं खोलेंगे क्योंकि तुम हमारी माँ नहीं हो। हमारी माँ की आवाज़ बहुत मुलायम है, तुम्हारी आवाज़ खुरदरी है, तुम तो भेड़िए हो। भेड़िए ने ये सुना तो वो एक दुकान पर गया और वहाँ से बहुत सी नरम चॉकलेट केक खाकर वापस आ गया। उसे उम्मीद थी कि अब उसकी आवाज़ नरम हो चुकी होगी। फिर वो भागता हुआ दोबारा बकरी के घर आया। दरवाजे पर दोबारा से दस्तक दी। भेड़िया बोला, प्यारे बच्चों, दरवाज़ा खोलो, मैं तुम्हारी माँ हूँ और तुम सबके लिए अच्छी अच्छी खाने के लिए चीज़ें लाई हूँ। जब भेड़िया बोला तो इसने बेध्यानी में अपने पाँव खिड़की पर रख दिए। बच्चों ने नरम आवाज़ सुनी। पहले तो वो समझे कि इनकी माँ आ गई है, मगर उन्होंने इसके काले पाँव देखे तो समझ गए कि ये भेड़िया है। वो चीखे, हम दरवाज़ा नहीं खोलेंगे, तुम हमारी माँ नहीं हो, हमारी माँ के पाँव काले तो नहीं हैं, तुम तो भेड़िए हो। भेड़िए ने ये बात सुनी तो एकदम से वहाँ से भागा और एक बेकरी की तरफ चला गया। बेकरी वाले से कहने लगा, मेरे पैरों पर चोट लग गई है, इन पर आटा लगा दो। बेकरी वाला भेड़िया देखकर डर गया और इसने इसके पैरों पर जल्दी से आटा लगा दिया। इसके बाद भेड़िया भागता हुआ चक्की वाले के पास गया और जाकर कहने लगा, मेरे पैरों पर सूखा आटा छिड़क दो। चक्की वाले ने सोचा ये किसी को धोखा देना चाहता है, तो इसने भेड़िए के पैरों पर सूखा आटा लगाने से इनकार कर दिया। भेड़िए ने कहा, अगर तुम ये नहीं करोगे तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा। चक्की वाले ने डर कर भेड़िए के पैरों पर सूखा आटा छिड़क दिया। अब तीसरी मर्तबा फिर भेड़िया बकरी के घर गया और दोबारा से दस्तक दी और बोला, प्यारे बच्चों, दरवाज़ा खोलो, मैं तुम्हारी माँ हूँ और तुम सबके लिए अच्छी अच्छी खाने की चीज़ें लाई हूँ। बच्चों ने नरम आवाज़ सुनी, मगर अभी भी वो एहतियात कर रहे थे। उन्होंने कहा, पहले अपने पाँव हमें दिखाओ ताकि हम जान सकें कि तुम वाकई में हमारी माँ हो। ये ने फटाफट से अपने पाँव उठाकर खिड़की पर रख दिए तो बच्चे समझे कि वाकई में ये हमारी माँ है। इसकी आवाज़ भी नरम है और पाँव भी तो सफ़ेद हैं। उन्होंने दरवाज़ा खोल दिया और सामने देखा तो वो डर गए क्योंकि इनके सामने भेड़िया खड़ा था जो उनका दुश्मन था। बच्चे छुपने लगे, भागने लगे। एक बच्चा भागकर मेज़ के नीचे छुप गया, दूसरा बच्चा कूदकर बिस्तर पर चढ़ गया, तीसरा बच्चा चूल्हे में छुप गया, चौथा बच्चा बावर्ची खाने में जा छुपा, पांचवा बच्चा अलमारी में छुप गया, छठा बच्चा टब के नीचे जा छुपा और सातवां बच्चा घड़ी के केस में जाके छुप गया। भेड़िया इन सबको तलाश करने लगा और इसने इन सबको जल्दी ही तलाश कर लिया और एक एक करके सबको निगल गया।
اس نے 6 بچوں کو جلدی جلدی نکلا، مگر 7واں بچہ جو گھڑی کے کیس میں چھپا ہوا تھا وہ بچ گیا۔ اسے بھیڑیا نہ ڈھونڈ سکا۔ 6 بچوں کو نکلنے کے بعد بھیڑیے کو نیند آنے لگی۔ وہ سونا چاہتا تھا، اس لیے وہ جنگل میں گیا اور ایک درخت کے نیچے لیٹ کر آرام سے سو گیا۔ شام کو جب بکری جنگل سے گھر آئی تو اس نے دیکھا کہ دروازہ کھلا ہوا ہے اور گھر کے اندر تمام سامان، میز، کرسیاں اور سب چیزیں الٹی پڑی ہیں۔ برتن ٹوٹے ہوئے ہیں، تکیے اور چادریں گری ہوئی ہیں، گملے ٹوٹے ہوئے تھے۔ گھر کی یہ حالت دیکھ کر بکری بہت زیادہ پریشان ہو گئی اور اس نے سب بچوں کو ان کے نام لے کر بلانا شروع کر دیا، لیکن کسی بچے نے بھی اس کی آواز پر جواب نہیں دیا۔ بکری پریشان ہو کر رونے لگ گئی اور اپنے بچوں کو ہر جگہ تلاش کرنے لگ گئی، مگر بچے کہیں نہیں ملے۔ وہ مایوس ہو کر دوبارہ سے رونے لگ گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک پتلی سی آواز سنائی دی، پیاری ماں، میں یہاں گھڑی کے کیس میں ہوں۔ بکری خوشی سے بھاگی اور اس نے گھڑی کے کیس کو کھول کر اپنے بچے کو اٹھا لیا۔ بچے نے اپنی ماں کو بتایا کہ کس طرح بھیڑیے نے 6 بچوں کو کھایا ہے۔ جب بچہ یہ دکھ بھری داستان سنا چکا تو ماں اور بچہ دونوں مل کر خوب روئے، اور اس کے بعد بکری اپنے بچے کو لے کر وادی میں چلی گئی۔ وہ بہت ہی دکھی ہو کر سر جھکائے چلی جا رہی تھی۔ وادی میں ایک درخت کے نیچے اسے بھیڑیا سکون کی نیند سوتا ہوا نظر آیا، جو اتنی زور سے خراٹے لے رہا تھا کہ اس کے خراٹوں کی آواز سے درخت کی شاخیں بھی ہل رہی تھیں۔ بکری بھیڑیے کے چاروں طرف پھری۔ اس نے دیکھا کہ اس کا پیٹ بہت پھولا ہوا ہے۔ جب اس نے زیادہ غور سے دیکھا تو اسے پتہ چلا کہ اس کے پیٹ میں کوئی چیز گول گول گھوم رہی ہے۔ بکری نے سوچا، ہو سکتا ہے میرے جو بچے اس نے نگلے ہیں وہ پیٹ میں زندہ ہوں۔ اس نے اپنے چھوٹے بچے سے کہا، بھاگ کر جاؤ اور جلدی سے میری کینچی اور سوئی دھاگا لے آؤ۔ بچہ بھاگ کر ساری چیزیں لے آیا۔ بکری نے کینچی سے بھیڑیے کا پیٹ کاٹ دیا اور سارے بچے اچھلتے کودتے پھدک پھدک کرتے باہر آ گئے۔ سب کے سب بچے ٹھیک ٹھاک تھے اور انہیں کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ سب بچے دوبارہ واپس آ گئے اور اس کو صحیح سلامت مل گئے۔ بیچاری بکری پھر رونے لگی، مگر اس دفعہ یہ دکھ کے آنسو نہیں تھے بلکہ وہ خوشی سے رو رہی تھی۔ سارے بچے بھیڑیے کے چاروں طرف خوشی سے اچھل رہے تھے۔ بکری نے اپنے بچوں سے کہا، جاؤ جا کر بڑے بڑے پتھر اٹھا کر لاؤ، میں ابھی بھیڑیے کا بندوبست کرتی ہوں۔ بچے خوشی خوشی بڑے بڑے پتھر اٹھا لائے اور پتھروں کو بھیڑیے کے پاس لا کر رکھ دیا۔ بکری نے بھیڑیے کے پیٹ میں پتھر رکھ کر ان کو سلائی کر دیا۔ جب اس کے پیٹ کو سوئی دھاگے سے سلائی کیا تو بھیڑیا مزے سے خراٹے لے کر سو رہا تھا۔ اسے ذرا بھی نہیں پتہ چلا کہ کافی دیر ہو گئی ہے، اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ بہت ٹائم کے بعد جب بھیڑیا اٹھا تو اس نے پیاس محسوس کی اور وہ کنویں پر پانی پینے چلا گیا۔ جب وہ پانی پی رہا تھا تو پتھر ایک دوسرے سے ٹکرانے لگے۔ بھیڑیا چیخا، کھائے تو میں نے 6 بکری کے بچے تھے، مگر یہ پتھروں کی طرح ٹکرا رہے ہیں۔ اس کا پیٹ بہت بھاری ہو رہا تھا، وہ بڑی مشکل سے چل رہا تھا، اس لیے وہ کنویں تک بہت دیر میں پہنچا، اور جب کنویں پر پانی پینے جھکا تو پتھروں کے بوجھ کی وجہ سے وہ سر کے بل کنویں میں جا گرا۔ اس کے گرنے سے چھپاکے کی آواز آئی۔ بکری اور بچوں نے زور کا چھپاکا سنا تو وہ بھاگے ہوئے آئے۔ انہوں نے کنویں میں جھانک کر دیکھا تو بھیڑیا ڈوب گیا تھا۔ سب بچوں نے خوشی